कभी दिल ने किसी गम में कहा। सोज़खानी फन है जो आम मुसीकी से जुदा है। मुमताज मारूफ सोज़खानान की सफ में एक अजीम नाम अजीमुल मोहसिन अकबर आबादी का है। 1896 में आगरा में विलादत हुई, 1949 में हिजरत की और खैरपुर में सुकूनत इख्तियार की। 26 नवंबर 1982 खैरपुर से हैदराबाद जाते हुए इंतकाल हुआ। आपकी आखिरी आरामगाह खैरपुर ही में है। सोज़खानी आपका मौरूसी फन था। आपके वालिद गरामी रियाज अली पाकमाल सोज़खान होने के साथ एक बड़े उस्ताद की तरह अपने बेटे की हिम्मत अफजाई भी करते थे। अजीमुल मोहसिन फन सोज़खानी का एक बुलंद मीनार थे जिसकी रोशनी दूर तक फैली हुई है। आपको खालिस रिवायती सोज़खानी, सोज़ो सलाम की कसीर तादाद में पुरानी बंदिशें याद थीं और नित नई बंदिशें तश्कील देते रहते थे। आपने सोज़खानी की हदूद से कभी तजावुज नहीं किया। आपकी सहरंगेज गुदास इंतहाई पुरसोज पुर असर लोच से भरपूर आवाज अताए इलाही का इनाम थी। ऐसी ही आवाज सोज़खानी के लिए शर्त अव्वल है। वो अपनी जात में अजीम और फन सोज़खानी के मोहसिन यानी इसमें बामुसम्मा थे। मीर अनीस मिर्ज़ा तबीर से दूल्हा साहब उरूज तक उनकी मर्सियों की पढ़त नशिस्त बर्खास्त मंजू साहब की सोज़खानी के अंदाज बयां से हम किताबों के जरिए से मुतारिफ हुए। उस वक्त आवाज को महफूज करने की सहूलत मुहैया न थी, मगर आज हम अजीमुल मोहसिन साहब की सोज़खानी का तारुफ पेश कर रहे हैं तो इनकी सोज़खानी भी आपकी समात के लिए हदिया है। मुमकिन है कि मोहम्मदी टेप बैंक की कोशिश सोज़खानी के बाब में मौसर वसीला साबित हो। पहली मरतबा 57 मिनट के तवील दौरानिये पर मबनी अजीमुल मोहसिन साहब की इनफरादी सोज़खानी पेश करने की सआदत मोहम्मदी टेप बैंक को हासिल है। पेश खिदमत है सोज सलाम मर्सिया जनाब अजीमुल मोहसिन मरहूम। तरतीब पेशकश हादी अस्करी, जारी करदा मोहम्मदी टेप बैंक कराची। अपनी आंखों में है जब नक्शे कफे बा, अपनी आंखों में है जब नक्शे कफे बा।
अरे फिर गए फिर आए हुसैन, माँ का दिल जानता था गोद में क्या ला, माँ का दिल जानता है गोद में क्या ला हुसैन। जब कभी काश तुम देखते बच्चे से हुआ क्या है, हुआ है जो सुनो अरे रोजे आशूर ये थी एक तमन्ना, रोजे आशूर एक तमन्ना हे हुसैन। जब कभी दिल ने किसी गम आए दी है कासिम ने सदा आ गया सरवर को जदा, अरे दी है कासिम ने सदा आ गया सरवर को जलाल, लेके अब्बास को मक्तल में निकला, लेके अब्बास को मक्तल में निकला हुसैन। जब कभी दिल ने किसी गम कहा पर निगहे जलजला पैमा है, जमी पर निगहे जलजला पैमा है हुसैन। जब कभी दिल ने किसी गम में कहा, आंखें सरवर की खुली खुद बकार हुआ है ये जैनब का जिहादार भाई माँ, है ये जैनब का जिहादार भाई माँ आए हो बंदों की हकीकत भी है, बंदगी एक तो बंदों की हकीकत भी है। अरे फिर जो मंशा है मोहम्मद है वो मंशा, जो मंशा है मोहम्मद है वो मंशा हर कदम दुश्मन उलझना है रही, हर कदम दुश्मन
हर कदम दुश्मन ताजा देव लगना है लगी हर हर नफर देखते हैं जोरे तबला हुसैन तुम्हारा हाफिज़ो नासिर नगाबा बेटा तुम
पसंद आया ना दुनिया ए अरे मौसम के साथ शौक से खेलो भाई तुम्हें मौसम के साथ शौक से खेलो भाई तुम्हें मौसम के साथ शौक से खेलो भाई के साथ ओ अरे दादा जब आए कब्र में बेटा बसत महल और देखे खूबा हुआ कुर्ता चाहे समय पूछे के आह बेटे मिला तुझको ये कफन करना ये हाथ जोड़ दे उनसे ये तुम ये हाथ जोड़ के उनसे ये तुम ऐसा किसी का मेरे लिए वो ना ले सका अरे मोहताज बाप खाना कफन मुझको दे मोहताज बाप खाना कफन मुझको दे सका मोहताज बाप खाना कफन मुझको दे तो ये कह के मिट्टी देने लगे जब हुजूर आ पाव दिल के और भी हालत हुई नवा ऐसा न होगा साबिरो शाकिर खुदा एक दिन पा इतने दावे तुम अल्लाह की पला एक दिन पा इतने दावे तुम अल्लाह की पना तड़पा जो दिल तो कल्ब पा सदमे बड़े हुए अलहमद पढ़ के कब्र से बस उठे अलहमद पढ़ के कब्र से बस उठे हुए है रोने वालों मुसले शबीर ने हम अपने जज्बात अकीदत को जो इनके लिए महफूज थे यहां पेश करें। आज से दो चार दिन पहले रामबाग में इसी सिलसिले में एक जलसे का ऐलान था, उसमें मेरा भी नाम था। मुझे अफसोस है कि अदालत की वजह से मैं शरीक न हो सका और दिल यही चाहता था कि एक कसीरुल मकासिद इदारे के जरिए हम अपने जज्बात का ऐलान करें और बहर सूरत किसी ताजियती जलसे से कहीं ज्यादा अहमियत मजलिस अज़ा को हासिल है, इसलिए मुनासिब यही समझा गया कि एक ऐसी मजलिस मुनाकिद हो कि जहां मरहूम को सवाब पहुंचाने वालों को खुद सवाब मिले और इस तरह से नेकी करने वालों के लिए भी नेकी लिखी जाए। जाहिर है जो आदमी किसी दूसरे को कुछ दे देता है सवाब इस देने वाले को भी मिलता है, जो आदमी किसी भूखे को खिलाता है तो इस सैर करने वाले को भी कुछ नेकी मिल जाती है। बिल्कुल इसी तरह किसी मरने वाले के लिए ईसा अलैह सवाब का इंतजाम करने वाले को भी कुछ सवाब मिलता है। इसलिए मजलिस वो इदारा है कि जहां सिर्फ रस्म के साथ ताजियत को अदा नहीं किया जाता बल्कि फर्ज समझ कर बहर सूरत हम एक फर्ज को अदा कर रहे हैं, इसलिए भी कि हम
خود اپنے لیے نیکیوں کو ڈھونڈتے ہیں, ثواب کو ڈھونڈتے ہیں. فقط یہی نہیں کہ مرنے والے کی تعریف و توصیف کی جائے, فقط یہی نہیں کہ ان کی خوبیاں بیان کی جائیں, بلکہ ایک ایسی راہ ڈھونڈی جاتی ہے کہ جہاں ہم اپنی تربیت کریں, جہاں اپنے بچوں کی تربیت ہو, جہاں ہم اپنی نگاہ میں عبرت پیدا کریں, جہاں ہمارے عقل میں روشنی آ جائے, جہاں ہماری فکر میں حکمت کے آثار پائے جائیں, اور تھوڑی سی اس خاموشی میں جو آپ کو میسر ہے آپ بہت سی مستقبل کی باتوں کو سوچنے کے قابل ہو سکیں کہ ہم کو کیا کرنا ہے اور ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں. بہر صورت تعزیت کی مجلسیں بڑی اہم ہوتی ہیں اگر صحیح معنی میں ان سے فائدہ اٹھایا جائے, جہاں بصیرت بھی ہے, اعتبار بھی ہے, جہاں ماضی بھی ہے, مستقبل بھی ہے, جہاں کچھ اپنی بھی تاریخ ہے, اور جہاں کچھ اپنے موقف کا بھی اظہار ہے کہ ہمارا کیا مقام ہے, ہماری کیا زندگی ہے, ہم کس طرح سے دنیا میں جیتے ہیں. جس سلسلے میں یہ مجلس منعقد ہو رہی ہے اور جس سلسلے میں آپ نے اتنے بہت سے قطعات تاریخ جو یقیناً بہتر تھے سماعت فرمائے ہیں, اس سلسلے میں مجھے دو چار باتیں عرض کرنی ہیں. سرکار دنیا نے ابھی ایک عجیب حدیث کی طرف اشارہ کیا اور اس کے متعلق بعض حضرات کا یہ خیال ہے کہ صاحب کشاف نے اس میں سند نہیں بیان کی, مگر میں اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میرے مولا و آقا حلال مشکلات علی ابن ابی طالب نہج البلاغہ میں اپنے خطبے کے دوران میں یہ ارشاد فرمایا ہے کہ جو اپنے بستر پر مرے مگر ہمارے حق کا عارف ہو تو اس کا ثواب شہید کا ثواب. یہ نہج البلاغہ امیر المومنین شاہ فرماتے ہیں جو اپنے بستر پر مر جائے اور ہمارے حق کا عارف ہو وہ اس کو شہادت کا ثواب ملتا ہے. اور صاحب کشاف نے یہ لکھا کہ من مات علی حب آل محمد مات شہید, من مات علی حب آل محمد مات تائبا, من مات علی حب آل محمد موته موت الانبیاء, من مات علی حب آل محمد مات کمن ولد من بطن امه, من مات علی حب آل محمد مات مغفورا, جو مر جائے آل محمد کی محبت میں توبہ کیا ہوا مرتا ہے, اس کے گناہ پہلے سے بخش دیے جاتے ہیں, شہید مرتا ہے اس کی موت انبیاء کی موت ہوتی ہے, اور اس طرح سے مرتا ہے کہ جیسے ابھی دنیا میں وہ آیا. لیکن ایک عجیب بات یہ ہے کہ اسی حدیث کو شیخ محی الدین عربی اپنی تفسیر میں جب بیان کرتے ہیں تو ایک جملے کا اور اضافہ کر دیتے ہیں, اور وہ سورہ شورا کی تفسیر کرتے ہوئے آئے معدد پر گفتگو کرتے ہوئے بیان کرتے ہیں, من مات علی بغض آل محمد مات کافرا, آل محمد کی دشمنی میں مر کافر. صاحب کشاف نے لکھا کہ مغفور مرتا ہے, شہید مرتا ہے, توبہ کیا ہوا مرتا ہے, انبیاء کی طرح سے مرتا ہے جو محبت میں مر جاتا ہے. شیخ محی الدین عربی جن کو اقبال اپنا استاد روحانی سمجھتے ہیں وہ اس حدیث کو نقل کرتے ہوئے یہ اضافہ کرتے ہیں کہ جو ان کی دشمنی میں مر جائے وہ کافر مرتا, یعنی یقیناً فیصلہ یہی ہو گیا, نہیں ہو گیا کہ کافر کون مرتا ہے اور مومن کون مرتا ہے. تو مانا یہ دنیا ہی میں پتا چل گیا جنت کس کے لیے ہے. دنیا ہی میں پتا چلتا ہے کہ جنت کس کے لیے اور جہنم کس کے لیے. اب سرکار پویا نے جس محترم خاتون کے خواب کو بیان کیا وہ کراچی کے ایک اعلیٰ ترین ایرانی خاندان کی خاتون ہے کہ جن کے نام سے میں بخوبی واقف ہوں اور جس خواب کا مجھے بھی علم ہے. انہوں نے خواب کے دو رخ بیان کیے, یہ بھی دیکھا کہ دشمن جا رہے ہیں,
یہ بھی دیکھا کہ دوست کی تیاری ہو رہی ہے, ایک طرف محبت اپنا رنگ دکھلا رہی ہے, ایک طرف دشمنی کا نتیجہ نظر آ رہا ہے, تو اس اعتبار سے وہاں تک جانے کی ضرورت نہیں, یہی چہروں کو دیکھ کے بتا دیجیے کون کہاں کا ساکن ہے, چہروں کو دیکھ کے بتا دیجیے, اور آپ اس کو غلو نہ سمجھیں, اور میرے لیے یہ نقیاد کریں کہ میں سرکار پویا کے کلام سے اپنے آپ کو مسلسل کرنے کے لیے ایک تمہید چاہتا تھا, نہیں یہی تمہید ہے یہی تقریر, مگر اس حقیقت کو واضح کیا کہ یہی دنیا ہے کہ جس میں فیصلہ ہوتا ہے میرے مولا نے ارشاد فرماتے ہیں انی لمن قوم, میرا تعلق اس قوم سے ہے, انی لمن قوم, میرا تعلق اس قوم سے ہے, سیماہم سیما صدیقین, جن کی پیشانیاں سچوں کی پیشانیاں ہیں, کلامہم کلام الابرار امار اللیل منار النہار, وہ جب باتیں کرتے ہیں تو نیکوں کی باتیں کرتے ہیں, وہ رات کے جاگنے والے ہیں اور دن میں ہدایت کے منار ہیں, میرا تعلق اس قوم سے ہے, انی لمن قوم لا تاخذهم باللہ لومۃ لائم, میرا تعلق اس قوم سے ہے جس قوم کو ملامت کرنے والوں کی ملامت ڈرا نہیں سکتی, لا یعلوم لا یغلون وہ علو نہیں کرتے, غلو نہیں کرتے, لا یستکبرون وہ غرور نہیں کرتے, وہ استکبار نہیں چاہتے, وہ متکبر نہیں ہے, یہ آخری جملہ, قلوبهم فی الجنان اجسادهم فی العمل, ان کے دل ابھی سے جنتوں میں ہیں, قلوبهم فی الجنان اجسل, ان کے جسم یہاں عمل میں مصروف ہے مگر دل جنتوں کے ساکن ہے, ان کو اس کی فکر نہیں ہے کہ جنت ملے گی کہ نہیں ملے گی, دل ابھی سے جنت میں ہے مگر باوجود اس کے کہ جان رہے ہیں جنت گھر ہے, اجسادهم بالعمل, وہ عمل سے غافل نہیں ہے, وہ عمل سے غافل نہیں ہے, ان کا جسم بے چین ہے عمل کے لیے, دل جنتوں میں ہے, تو قبل از وقت جن کے لیے اسی دنیا میں فیصلہ ہو جاتا ہے کہ ان کو تو یہیں رہنا ہے جنت میں, اور جن کے لیے یہ فیصلہ ہو جائے کہ ان کو تو اس طرف جانا کہ جہاں شعلے بھڑک رہے ہیں, تو یہ تفریق کس بنا پر ہوئی, کس بنا پر ہوئی, مامون رشید نے میرے مولا و آقا علی ابن موسیٰ رضا سے پوچھا کہ فرزند رسول یہ آپ کے دادا قسیم جنت و نار ہیں, جنت اور دوزخ کی وہ تقسیم کریں گے, شاید تمہیں کیوں پریشان ہوتے ہو, کیوں حیران ہوتے ہو, کیوں یہ سمجھ رہے ہو کہ یہ غلو ہے, تم نے یہ نہیں سنا کہ حب علی ایمان و بغضہ کفر و نفاق, علی کی محبت ایمان ہے اور اس کی دشمنی کفر بھی اور نفاق بھی, کہاں کا بس یہی فیصلہ, جہاں ایمان ہے وہاں جنت ہے, جہاں دشمنی ہے جہنم, یعنی خود بخود جب دشمنی اور دوستی کی بنا پہ یہ تقسیم ہو جائے تو قسیم جنت و نار یہی ہے, اور یہیں سے اعلان ہوتا ہے کہ ان کو کیا فیصلے کرنے ہیں اور کون کس مقام پر جائے گا, یہ گفتگو اگر محفوظ ہو جائے جو یقیناً آپ کے دماغ سے نہیں ہٹے گی, میں صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ وہ جو دوست ہوتے ہیں بڑے مطمئن مرتے ہیں, وہ جو آل محمد کے دوست ہوتے ہیں بڑے مطمئن مرتے ہیں, میں سرکار پویا کے لیے اور ہز ہائنس والی خیرپور کے لیے اور میرے یہاں محترم حضرات ہیں خصوصاً آیت اللہ شریعت, ان کے لیے میں ایک عجیب واقعے کو پیش کر رہا ہوں, جمعے کو
میر عثمان علی خان کا انتقال ہوا اور اتوار کو وہ جہاز جو بمبئی سے آیا اس میں ایک مسافر آیا جس نے مجھے جہاز سے ٹیلی فون کیا کہ مجھے آپ سے ضروری کام ہے. میں نے پولیس کے آفیسر کو ٹیلی فون کیا کہ ان کو اترنے کی اجازت دی جائے اور میرے مکان کا پہنچا دیا جائے. چنانچہ وہ آئے اور انہوں نے ایک اخبار کو پیش کیا. وہ اخبار حیدرآباد تک ہے, اس کا نام ہے سیاست. اس اخبار میں یہ لکھا تھا کہ مرنے سے دو دن پہلے ایک ضعیف کو بلایا اور کہا بڑی دل میں حسرت تھی کہ ایک مرتبہ فرزند رسول کو سلام کرو مگر اب وقت نہیں ہے, اس لیے بے اختیار تکیے کے نیچے سے روپیے نکالے اور بہت سا روپیہ اس کے ہاتھ میں دیا کہ خاموش آج شام کی گاڑی سے نکل جانا. یہ میں نے پرمٹ منگوا کے پہلے سے رکھا تھا کہ میرا کوئی نائب رہے گا کربلا میں, رکنا نہیں. اگر راستے میں خبر ملے میری موت کی تو واپس نہ آنا, سیدھے جا کے سلام کرنا اور یہ کہنا کہ غلام نے بھیجا. یہ واقعہ ہے اور اس آنے والے کے بہت سے اعزا کراچی میں موجود ہیں. میں نے اسی وقت موٹر کا انتظام کیا اور ان کے مختلف اعزا سے ان کی ملاقات کروائی اور وہ اب راستے میں ہیں کربلا کے. یعنی انسان محبت آل محمد میں بیدار جیتا, ہوشیار جیتا ہے اور یہ جانتا ہے کہ کیا گزرے گی. ابھی میں اپنے دوست عباس قادمی صاحب مینجنگ ڈائریکٹر کامرس بینک سے کہہ رہا تھا کہ مرنے سے دو دن پہلے, اور ڈاکٹر احسن صاحب سے بھی کہہ رہا تھا کہ مرنے سے دو دن پہلے بینکر چندر جو مشہور ڈاکٹر ہے وہاں کا, وہ آیا اور اس نے کہا آپ کو کوئی بیماری نہیں, کوئی بیماری نہیں, آپ کو نیمونیا ہو گیا تھا, آپ اچھے, صرف یہ ہے کہ آپ کی پلس کمزور, نبض کمزور, اور ہمارے پاس ایسا اچھا علاج ہے کہ ابھی آپ اچھے ہو جائیں گے. کہ کیا علاج ہے؟ کہا کہ ایک ایسا ملتا جلتا خون جو آپ کے خون سے ملتا ہو ہم اس کو ابھی آپ کے جسم میں چڑھا دیتے ہیں, آپ اچھے ہو جائیں گے. تو کہنے لگے سن میرا 84 برس کا, اب تک کبھی یہ ہاتھ نہیں پھیلایا, اب کسی سے خون کی بھیک مانگوں اور یہ نہیں معلوم کہ خون کیسا ملے. اس لیے اب مجھے یوں ہی مرنے دو, یوں ہی مرنے دو. اور پوتے کو بلا کے کہا کہ دیکھو میں معافی کے ساتھ اپنے ان بھائیوں کے ساتھ اعتذار کے ساتھ کہ جو ممکن ہے میرے عقیدے میں مجھ سے اختلاف رکھتے ہوں, مگر انہوں نے مجھے حیدرآباد تکن میں بھی دیکھا ہے کہ میں اتحاد بین المسلمین کا بڑا حامی رہا ہوں, مگر جو حقائق ہیں میں ان حقائق کو چھپا نہیں سکتا. اس لیے وضاحت کے ساتھ عرض کر دوں, پوتے کو بلا کے کہا کہ میرے 6 دادا ایک کو چھوڑ کر سب کے سب شہر کی سب سے بڑی مسجد میں آرام کر رہے ہیں, مگر چونکہ میرا عقیدہ ان سے نہیں ملتا اس لیے مجھے وہاں دفن نہ کرنا. وہاں دفن نہ کرنا. اور یہ کہہ کے کہا کہ میرے محل کے سامنے میں نے ایک مقام ڈھونڈ لیا ہے, اگرچہ چھوٹا سا صحیح, مگر اس غریب کو یہیں دفن کر دو. اخبارات میں لکھا جگہ نہیں تھی, جگہ نہیں تھی کہ اتنی پبلک آ سکے, مگر چونکہ وصیت تھی اس لیے ان کے جنازے کو لے جایا گیا مکہ مسجد تک, نماز کے بعد وہیں دفن کیا گیا جو ان کی وصیت تھی. آپ نے دیکھا کہ یہ انسان جو زندگی بھر جس نے شاہی کی اور زندگی بھر جس کا اقتدار دور دور تک آزادانہ رہا, جس کا اپنا سکہ تھا, اپنی فوج تھی, جس کی اپنی ریل تھی, جس کا اپنا حکم تھا اور جس کی مرضی بہت دنوں کار فرما رہی, اس نے یہ واضح کر دیا کہ ان سارے امور کے باوجود اور اس سارے اقتدار کے باوجود مرتے وقت یقیناً وہ شاہ ہو کے گدا, ایک ایسے واسطے کی ضرورت ہے, ایک ایسے سہارے کی ضرورت ہے کہ وہ سہارا وہ واسطہ بادشاہوں کے لیے بھی محشر کے دن ضامن بن جائے کہ ہم اپنے غلام کو لے کے. میں نے زحمت دی
इससे ज्यादा मुझे कुछ नहीं कहना है। तारुफ आप सबको है, मेरे मोहतरम भाई अभी हजरत ज़ेबा रज़ोलवी ने बयान किया कि 10 बरस उन्होंने जामिया में तालीम पाई। मैं और मेरे बहुत से साथी यहाँ उसी जामिया से मुतालिक है जिस जामिया ने पहली मरतबा उर्दू जबान को राइज किया। मौलवी अब्दुल हक दहलवी अगर आज होते तो वो बतलाते कि अंजुमन तरक्की उर्दू किसकी ममनून एहसान है। इसी तरह से उस मरहूम का तरीका यह था कि पूरे हिंदुस्तान से जिस आदमी को काबिल पाया उसने उस इंसान को दखन में खींच लिया। वो अली इमाम हो के इमदाद इमाम, वो ऑनरेबल अब्दुल अजीज हो के अकबर हैदरी, वो रुसवा हो के कजलबाश, वो अब्दुल हक दहलवी हो के नज्म तबा तबाई, वो कहिए इमादी हो के बिलग्रामी का खानदान, जिस किसी को काबिल पाया शिबली को नस्तर को सबको खींच लिया और सबके जिम्मे एक काम लगा दिया, वो ये कि इस्तलाहात अंग्रेजी का तर्जमा उर्दू में किया जाए और उसके लिए दारुत तर्जमा बना दिया। उस एक कल्चर बनाया मुसलमानों का और उस कल्चर का लाजमी नतीजा ये हो गया कि मुगलिया ताजदारों के खाते के बाद से लेकर पाकिस्तान तक एक वास्ते की जरूरत थी, निजाम उसमें वास्ता बन गया ताकि वो अदब पाकिस्तान तक पहुंचे तो कोई ये न कहे कि गैर मुसलसल गैर मुसलसल रहा, गैर मरबूत रहा, अपने आप को सिलसिला बना दिया। गुज़िश्ता 600 बरस की मुस्लिम हुकूमतों से पाकिस्तान के लिए और अपने आप को बरज़ख़ बना दिया। आज उसकी याद हम मना रहे हैं और बहुत सी बातें काबिले जिक्र थी, मगर यही ख्याल आता है कि जब इत्तेहाद मुसलमानों में खुद उसके पेश नजर था तो आपको ताज्जुब होगा कि जिसके आहदे हुकूमत में एक हिंदू मुस्लिम फसाद न हुआ हो और जिसके आधे हुकूमत में कभी इस्लामी फिरके आपस में न लड़े हो, उसको कितना मोहतात वहां रहना चाहिए था। मगर इसके बावजूद जब 1954 में मुझे तलब किया गया मजालिस के पढ़ने के लिए तो मैंने ये देखा कि मेरी मजलिस के खत्म होने के बाद खुद खड़े हो गए और मुझसे कहना शुरू किया आज मैं नौहा पढ़वाऊंगा, आज मैं मातम करवाऊंगा, और मातम के बीच में खड़े हो गए और दोनों हाथों से मातम करना शुरू किया और कहते जाते थे हुसैनम व हुसैनम व हुसैनम। आज तक वो आवाज मेरे कानों में गूंज रही है। ये थे वो साहिबाने तख्त ताज जिन्होंने हुसैन को आवाज दी है, जिन्होंने अली को आवाज दी है, जिन्होंने अपने मौला को पुकारा है। इसलिए ये एक दर्श था। हमने शाही की तारीफ नहीं की है, हमने ये नहीं बतलाया है कि कोई ये बहुत अच्छा इदारा है, हमने ये नहीं कहा है कि सुल्तान परस्त हैं, ये नहीं कहा कि शाह परस्त हैं, हमने ये कहा कि एक इंसान इतने इख्तदार के बावजूद अपने आप को मौला की गुलामी के लिए वक्फ कर चुका था, जिसने बहुत से अज़ाखाने बनाए, जिसने बहुत से आलम बनाए, जिसने बहुत से आशूरखाने बनाए, जिसका आलम यह था कि एक एक आलम के पीछे कुछ देर चलता वापिस आता फिर दूसरे आलम की तैयारी करता। जिंदगी इसी तरह से रोते रोते गुजर गई, हंसते थे बहुत कम, एक आध दिन जब खुशी का आता तो मुस्कुराते और कहते हाँ आज ईद है, आज ईद है, बड़ी सादा जिंदगी। और फिर वही मजलिस वही मातम। अल्लाह सबका अंजाम इसी तरह से बखैर करे और अल्लाह उस सबको उसी मंजिल पर पहुंचाए। यकीनन यकीनन फातिमा जहरा की दुआएं साथ होंगी और यकीनन इतने हजार इंसानों की जो मदद की गई उसके लिए उनको नेमाते उखरवी मयसर आएंगे। बात सिर्फ इतनी है कि अगर कोई याद रखने की कोशिश करे तो फिर मेरे लिए एक जुमले का इजाफा, वो सिर्फ ये कि दोस्तों के लिए अस्हाब के लिए कहा गया रजी अल्लाह अन्हुम व रजू अन्हु, दोस्तों के लिए कहा गया रजी अल्लाह अन्हुम व रजू अन्हु, खुदा उनसे राजी हुआ वो खुदा से राजी। मगर उसके साथ ही आए थे ज़ालिक लिमन खशिया रब्बा, मगर ये उसके लिए है जो अल्लाह से डरे। खुदा राजी होता है उनसे और वो राजी होते हैं खुदा से जो खुदा से डरे। ये सूरह बय्यना है,
یہ قرآن مجید کا 58واں سورہ ہے. رضی اللہ عنہ ورضو عنہ ذالک لمن خشی ربہ, یہ ان کے لیے ہے جو اللہ سے ڈرے. اور اللہ سے ڈرتا کون ہے؟ سورہ فاطر, انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء, اللہ سے ڈرتے ہیں علماء. تو جاہل رضی اللہ عنہ نہیں ہوتا. رضی اللہ عنہ ہونے کے لیے عالم کی ضرورت ہے. یہ پہلا جملہ, پہلا جملہ. اگر عالم ہے تو اللہ ان سے راضی ہو. یقیناً جو جو عالم ہوں گے خدا ان سے راضی ہو, اور وہ خدا سے راضی ہوں گے. کیوں؟ ذالک لمن خشی ربا, یہ ان کے لیے ہے جو اللہ سے ڈرے. رضی اللہ عنہ و رضو عنہ ذالک لمن خشی ربا و انما یخش اللہ من عبادہ العلماء, اور اللہ سے ڈرتے ہیں اس کے بندوں میں صاحبان علم. جاہل نہیں ڈرتا. جو نہیں ڈرتا وہ رضی اللہ عنہ نہیں. تو وہ آپ سمجھتے ہیں. اور اگر ڈرنے والے علماء قیامت تک پیدا ہوتے رہے تو رضی اللہ عنہم بھی ہے, رضو عنہ بھی ہے. یہ سلسلہ ختم نہیں ہوتا. یہ صحابیت ہے. صحابیت ختم نہیں ہوتی, اہل بیت ختم ہوئے. نہیں سمجھا, اہل بیت ختم ہوئے کے معنی اہل بیت معین ہے. اہل بیت معین ہے, ان کی گنتی معین ہے, معصوم معین ہے, معصوم معین ہے. مگر قیامت تک اصحاب آ سکتے ہیں. جو مقام علم پر آئے تو رسول کا ساتھ دے, وہ مقام صحابیت پر ہے. صحابیت میں حدود نہیں ہے. آپ 120,000 پہ رک گئے, میں کروڑوں پہ نہیں رکتا. میں کروڑوں پہ نہیں رکتا ہوں. ہر دور میں اصحاب ہیں. کیا کہتے ہیں تم اہل علم و فن شاہ عبدالعزیز دہلوی کے لیے؟ کتنا بڑا عالم ہے, کتنا بڑا عالم ہے, کتنا بڑا فقیہ ہے, کتنا بڑا ادیب ہے. اس دور میں بہت سے ایسے ہوں گے کہ جو بظاہر نہ ادب عرب سے واقف ہوں گے نہ فقہ سے واقف ہوں گے. صرف یہ کہ بعد میں آئے, بعد میں آئے. اگر علم کے اعتبار سے صحابیت کا سلسلہ جاتا ہے تو ان کے لیے بھی تو کچھ مقام ہو. ایک بہت عجیب و غریب گفتگو ہے, اگر آپ یاد رکھیں. ان کی مشہور کتاب ہے فتاوی عزیزیہ, یا مدبع مجتبائی میں چھپی ہے. اس کا صفحہ ہے 73. حضرت شاہ عبدالعزیز دہلوی لکھتے ہیں کہ مجھے بڑی حسرت تھی کہ میں امیر المومنین کو دیکھوں. امیر المومنین حضرت علی. یہاں وضاحت کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. جب میں دوسروں کا نام لوں اور جب امیر المومنین کہوں تو وضاحت کی ضرورت ہوتی ہے کہ کس کو امیر المومنین کہاں سے جانا. میری بڑی حسرت تھی کہ امیر المومنین علی کو خواب میں دیکھوں. ایک رات میں اپنے شغل سے فارغ ہوا, اپنے ذکر سے فارغ ہوا, سو گیا. خواب میں دیکھا کہ میں جنات عدن میں ہوں. ایک صحن ہے, دیکھیے, کتاب چھپی ہوئی ہے, مطبع مجتبائی کی چھپی ہوئی ہے. اس کا نام ہے فتاوی عزیزیہ, بڑی مستند کتاب. کہ ایک مرتبہ خود ہوا مولا آئے, میں کھڑا ہو گیا. میں نے دیکھا بہت سے, بہت سے اور زیادہ معتبر بزرگ, مجھ سے زیادہ عالم آگے بڑھ گئے استقبال کے لیے. میں پیچھے ہو گیا. مولا آئے اور وہیں بیٹھ گئے. میں تو زانو سامنے بیٹھ گیا. فرمایا کچھ پوچھنا ہے. یہ شاہ عبدالعزیز دہلوی لکھتے ہیں فتاوی عزیزیہ میں. کچھ پوچھنا ہے؟ میں نے عرض کیا حضور, پہلا سوال یہ کہ کیا یہ تمام جو مکاتب فقہی اسلام میں ہیں, یہ فقہ کے جو مکتب اسلام میں صحیح ہیں آپ کے طریقے پر؟ ارشاد فرمایا نہیں. کتاب بازار میں ہے؟ نہیں. عرض کیا حضور دوسرا سوال, یہ سارے اولیاء کے سلسلے جو آپ تک پہنچتے ہیں صحیح ہیں؟ ارشاد فرمایا نہیں. اس نے کہا تیسرا سوال, حضور
क्या उस दौर में आपस में दुश्मनी थी? अब शाह साहब की रिवायत और उनका कलम, फरमाया हाँ हाँ शक्कर रंजियां थी, बाद वालों ने उसमें इजाफे कर दिए। शक्कर रंजियां थी, बाद वालों ने इजाफे कर दिए। मैंने कहा हुजूर, अक्सर व बीकतर आदमी अपने आप को आपकी औलाद कहते हैं। फरमाया मसलन का फुला तबका का वो मेरी औलाद नहीं है। आंख खुल गई, ख्वाब हुज्जत नहीं है, ख्वाब दलील नहीं है, मगर चूंकि शाह अब्दुल अजीज दहलवी का ख्वाब है, जिसकी किताब हमारे रद में हमारे सामने पेश की जाती है, इसलिए वो रद में किताब पेश करने वाले इस ख्वाब को भी पढ़ते जाएं, इस ख्वाब को भी पढ़ते जाएं, तो फिर इस नाशरिया पढ़ के हमको सुनाने वाले शाह अब्दुल अजीज दहलवी का यह ख्वाब भी पढ़ ले कि कोई मकतब फिकी मेरे तरीके पर नहीं है, कोई रास्ता विलायत का मुझसे मुसलसल नहीं है। शक्कर रंजियां थी, अब इसके बाद फिर उस किताब को पढ़े, या वो ख्वाब सच्चा है या किताब सच्ची। कई यहां तक गुफ्तगु थी और उसके बाद बहुत गौर से, उसके बाद ये मेरा सिलसिला कलाम है, उसके बाद उन्होंने कहा हुजूर तशरीफ ले जा रहे हैं, जल्दी में कुछ अर्ज करूं। फिर मैं क्या कहा, मैं इतने वास्तों से आपके हाथ पे बैत कर रहा हूं, क्या मैं रास्ते बैत कर लूं? आपने हाथ बढ़ा दिया, शाह साहब ने बैत की, शाह साहब ने बैत की, तो आपने देखा सहाबियत कहां तक आई। अब इसी तरह से खाब में देख देख के बैत करने वालों की कितनी तादाद होगी। बहुत सुनिए, मसाइल मेरे साथ तकरीर करते हो, मेरे साथ तकरीर करते हो, इसी बारगाह में यादश बकाए, यही मरकजी इमाम बारगाह में उस मकाम हजरत मौलाना नासिर जलाली मरहूम मिलादुन्नबी पढ़ रहे और बेख्तियार मेरी तरफ देख के कहा अल्लामा साहब, मैंने 7 मरतबा मौलाए कायनात को और 12 मरतबा हसनैन अलैहिस्सलाम को अपनी आंखों से ख्वाब में नहीं बेदारी में देखा, और मैंने उनके हाथों पर बैत की है, सहाबियत यहां तक आ गई, यहां तक आ गई, रुकती नहीं, मगर 15 रुक गए, 12 खत्म हुए, 14 खत्म हुए, वो 15 न हो सके तो 6 न हो सके। अब आपने देखा, इसलिए अजीजों जहां जहां महदूद है तादाद, वो तादाद महदूद मरकज बनती है, निकाह का मरकज बनती है, वो 5, 12, 14 लाखों नहीं। इसलिए हमको भी मरना है, आपको भी मरना है, सबको जाना है, इसलिए वो ये सोचे कि मरने से पहले किसके दामन के हल्का बगोश रहेंगे। सहाबियत तो आकर तक जाएगी, मगर वो जो इतने नजदीक हैं, जो मकाम मिन्नियत पर है, मकाम नफसियत पर है, उन्हीं से नजदीक होने की जरूरत है, ताकि शफाअत के मौके पर वही काम आए, वही काम आए। आखिरी मंजिल, आखिरी बात, और शायद यही अख्तिताम, मुझे याद है ख्वाजा हसन निजामी मेरी तकरीर में थे, मेरा सिन बमुश्किल तमाम 14 बरस का था, सरकार मरहूम मेरी मजलिस सुनने के लिए पाबंदी के साथ 9 मुहर्रम को आते थे, सुल्तान यारजंग का मकान था, बहुत बड़ा मजमा था। आज बूढ़ा हूं, बगैर माइक्रोफोन के बोल नहीं सकता, उस वक्त बगैर माइक्रोफोन के ये 42-45 बरस पहले की तकरीरें थी। वहां ऐसे मौके पे जबकि मैंने अभी फजाइल को खत्म भी नहीं किया था, एक मरतबा दूर से चीखने लगे कि ख्वाब बयान हो, ख्वाब आने वाहिद में तकरीर को रोक कर मैंने सारे तारीख इस्लाम के जितने ख्वाब थे सब अपने जहन में जमा लिए।
और बे अख्तियार मैंने पूछा, सरकार क्या आप वो ख्वाब सुनना चाहते हैं कि उम्मे सलेमा ने ख्वाब में देखा था? सरकार रिसालत में आपको सर पे खाक पड़ी हुई है और हाथ में एक शीशा है और ये करते हैं उम्मे सलेमा हुसैन की खबर खोज के आ रहा। बहुत रोए, सर से टोपी फेंक दी। वह तरीका था कि जब दरिया गालिब होता तो सर से टोपी फेंक दे और फिर साहबजादों से कहते इशारे से टोपी फेंक दो। वजीर आजम महाराजा किशन प्रसाद मौजूद थे, उनसे उनकी टोपी उतरवा दी, उनसे कहा कि निकाल दो ये टोपी। ख्वाजा हसन निजामी पर रहना सर हो गए। ख्वाजा हसन निजामी ने अपने रिसाले में पूरा वाकया लिखा है, ये अनानियत नहीं है, ताली नहीं है, अपने मुतालिक कहना नहीं है, आदत नहीं है, वरना बड़ी तारीखें हैं। तो आदत ये थी कि खुद कहते थे कि मुसीबत ये पढ़ो। और एक खास बात, या ये ख्वाब दिलचस्पी से सुनते थे या फिर एक और चीज, कभी कभी रो के कहते, जरा वो तो कहना क्या कहते थे आप इधर बीमार, क्या कहते थे आप इधर बीमार, तो फौरन हमको ख्याल आता, हम कहते हुजूर ये कहते मेरे दोस्तों ठंडा पानी लियो तो मेरी प्यास को न भूलो, और समय तुम गरीब और शहीद, अगर तुम किसी गरीब की तो पहले मुझ पर रोलो और उस तक पुकार के रोते जब ताकि ये कहता यही तकुम में आशूरा जमी हम तंदुरूनी कई पास तस्तील तिगली अंजर हम, काश तुम होते रोने आशू और देखते कि मैं अपने छोटे बच्चे के लिए किस तरह से पानी मांग रहा। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين ایک مرتبہ سورہ ہم اور تین مرتبہ سورہ اخلاص بسم اللہ الرحمن الرحیم।